औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। छठी जमात के तलबा व तालिबात के लिए आज मैं बच्चों आपको पढ़ाऊँगा ये जो सबक ईसार का जज्बा का दूसरा हिस्सा। ईसार का जज्बा, ठीक है, दूसरा हिस्सा। देखो बच्चों, दुयम हिस्स क्या मे ओत्र तह बस दोहरावान ये बह सबक तह पर्नाव तथ बह हिस्स करान अड़हन अक दो अड़हन बेक दो अड़हन बेक दो, ठीक है। कज हिस्स गसन अख हिस्स पर्नमो तह मे आज दुयम हिस्स पर्नाव, ठीक है। गोडनुक हिस्स तब तुमत पर्नमो तह सफ नंबर 5, यानी तब तुमत इसलिए फैसला ये हुआ कि किसी बच्चे को फौरन गोद लिया जाए, तब तुमत पर्नमो में तह, ठीक है। यानी लास्टस पर गो यह फैसला वह अनोन बच्चे मंगत ये कहें अदनानस चोल तम दोप चलो ठीक बच्चस अनोन मंगत। उससे आगे हम आज पढ़ेंगे। देखो बच्चों, सबसे पहले क्या होता, पहले हम जो सबक हमें आज पढ़ना है इसकी बुलंद खवानी करेंगे, उसमें जो मुश्किल अल्फाज है उनकी निशानदेही करेंगे। उसके बाद मैं आपको कश्मीरी में समझाऊंगा, ठीक है। आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 50 निकालिए। हाँ, पहले हम इसको पढ़ेंगे बुलंद आवाज में। आपको सिर्फ अपनी किताब की तरफ नजर रखनी है। चंद रोज कबल ही इनके महले का एक नौजवान जोड़ा जीप के हादसे में जान बहक होने की वजह से अपने 1 साल के खूबसूरत बच्चे को पीछे छोड़ गया था। जान बहक होना, मैंने यहां लिखा है, जान बहक होना के लफ्जी माने है मर जाना, मर जाना, ठीक है। हाँ, उन्होंने उसी को गोद लिए। बच्चे का नाम ज़ेन रखा गया। चंद ही दिनों के अंदर घर की फिजा बदल गई। घर की फिजा बदल गई, यानी फिजा के लफ्जी मायने है कैफियत, कैफियत, ठीक है, बदल गई। बच्चा क्या मिला, जैसे आंगन में बहार उतर आई। अदनान और शीबा दोनों बच्चे की किकारियों में यूं खो गए। किकारियां, किकारियां के लफ्जी मायने बच्चे का खेलना, बच्चे का खेलना या कहना, ठीक है, खो गए कि कुछ मुद्दत तक उन्हें अपने गिरदोपेश के खबर तक न रही। वो इनकी आंख का तारा ही नहीं, आंख का तारा यहां मैंने लिखा है बहुत प्यारा, आंख का तारा, ये वो महावत, आंख का तारा बहुत प्यारा। आंख का तारा ही नहीं, रूह की ठंडक और दिल का करार। करार के लफ्जी माने है आराम, करार के लफ्जी माने है, लिखेंगे यहां आराम। करार भी था शिबा की तो जैसे इसमें जान थी। वो दिन भर उससे खेलती रहती, कभी इससे एक तरह के कपड़े पहनाती और कभी दूसरी तरह की। जब उससे भी तसल्ली न होती तो कोई और जोड़ा निकालकर उसे पहनाना शुरू कर देती। वक्त गुजरता रहा। ज़ेन उम्र के साथ ही तालीम और तरबियत के मरहले के लफ्जी माने हैं मंजिलें, ठीक है, भी तय करता रहा। एक अच्छा उस्ताद उसकी तालीम के लिए रखा गया। वो उससे घर से बाहर भी निकलने न देते थे कि कहीं धूप या छाँव उसके रंग को मैला न कर दे। ये इसकी बुलंद खवानी है। इसमें जो अल्फाज लिखने, मुश्किल अल्फाज निकले हैं लफ्ज, वो उनका माने भी मैंने लिखा है, ठीक है। तो अब मैं आपको ये कश्मीरी में अच्छी तरह से समझाऊंगा, ठीक है। देखो बच्चों, मैं पर्न तह गोडनुक हिस्स ईसार का जज्बा, कुर्बानी हुंद जज्ब, ये पर्नो मैं तह गोडनुक हिस्स। कत तुमत पर्नो ये हसा अदनानस ओस न गरज दुयम खानदर करनस कहें, मगर सह कोर यारो दोस्तों मजबूर, खानदार तह कोर मजबूर, दोपनस ज कत शे, या अन बच्चे मंगत नत कर नो खानदर। चूंकि अदनानस ओस पन्ने खानदार सत वारियाह मोहब्बत लव, लिहाजा तम क्या कर तम दोप चलो ठीक नो बच्चे अनोन मंगत। वुछ मंगत बच्चे छांडुन, अत तुमत पूरा। अब आगे हम पढ़ेंगे। जो आगे हमने आज पढ़ा है अमुक यह तालब फिक्री। दपान कह दो हसा गई, कह दो गई अथ महलस मज यथ मज अदनान तो शीबा बसान, अत हसा गो
أکِس کالہِ ایکسیڈنٹ اتھ منٛز ٲسۍ بٲژ زٕ تِم ٲسۍ دۄنوَے تِمن ہسا اوس لۄکُٹ بچہِ کیٛاہ اوسُکھ لۄکُٹ بچہِ تِم ہسا موٗدۍ دۄنوَے یعنی جان باغ ہونا مر جانا دۄنوَے ہسا موٗدۍ ٹھیٖک ہے تِمن کیٛاہ اوس سُہ اکھ وُہُر بچہِ اوس سُہ تِمن بس نہ اوس تس مول تہٕ نہ اوس تس موج تِمو کیٛاہ کٔر کٲم تِمو ہسا اوٚن یِہوے منٛگتہٕ یِہوے اوٚنُکھ گرٕ گوٚوا ٹھیٖک یِمو تھوو ناو شیٖبہن تہٕ بیٚیہِ عدنانن بٲژو دۄیو یِمو تھوو أمِس ناو زیٖن کیٛاہ تھوہس زیٖن تھوہس ناو کینٛہہ دۄہو پتہٕ دپان گرٕچ یُس یہِ کیفیت یعنی کیفیت کیٛاہ گٔے فضا یُس فضا ہسا اوس سُہ ہسا بدلے چھُنہ ٹھیٖک ییٚلہِ گرس منٛز کیٛاہ آسہِ خۄش تہٕ خۄشحٲلی گرٕ تہِ چھُ چمکان چھُنہ پرٛٮ۪تھ اندٕ یہِ ہسا تتہِ خوشی خوشی آسان دپان گرٕ ماحولٕے ہسا بدلیو بچہِ ہسا میوٗل یُتھ کہِ جیسے آنگن میں گھر میں سرسی منٛز سا آو بہار بہار کیٛاہ گوٚو بہار چھُنہ أسۍ دپان موسمہِ بہار آو اصلی چھُ مقصد تتھ منٛز چھُ پرٛٮ۪تھ اندٕ آسان کیٛاہ گوٚمُت کُلۍ ہوٚکھمٕتۍ وغیرہ ونٛدس چھُنہ آسان تِمن چھُنہٕ پانہٕ آسان کینٛہہ پتہٕ چھُ تِمن یہ ہسا یہ کیٛاہ کھسان نوٚو بُکہٕ بہار کھسان نیجار آسان وغیرہ کُلٮ۪ن پنہٕ ؤتھٕر کھسان سُے گوٚو بہار یِتھے کٔنۍ گرس منٛز بہار یُن کیٛاہ گوٚو ییٚلہِ خوشی تہٕ وغیرہ پرٛٮ۪تھ اندٕ خۄش تہٕ خۄشحٲلی آسہِ دپان گرس منٛز سا آو بہار امہِ بچہِ سۭتۍ عدنان تہٕ شیٖبا دۄنوَے ہسا چھِ تِم کیٛاہ کران بچس سۭتۍ تِتھ کٔنن تٔمِس یہِ ہسا گِنٛدان تہٕ تِمن ہسا چھُنہٕ ٹایمُکُے پتہ چلان دپان تِمن ہسا چھُ میلان امہِ سۭتۍ کیٛاہ گۄڈنیتھٕے چھُنہٕ تِمن لگان نیبرِم پتہٕے کیٛاہ چھُ کیٛازِ تِم چھِ صرف أنٛدرٕ آسان کتھ سۭتۍ بچس سۭتۍ گِنٛدان تِمن ہسا چھُ آنکھ کتارا أچھن واریاہ ٹوٹھ چھُ ٹھیٖک ہے یا یہ تمہِ سۭتۍ ہسا میوٗل تِمن تٔمِس بچہِ سٕنٛدِ سۭتۍ زیٖن یُس لۄکُٹ بچہِ اوس روحس میلکھ ٹھنڈک بیٚیہِ کیٛاہ میولُکھ دِلس میولُکھ قرار دِلس میولُکھ آرام کیٛاہ میولُکھ ٹھیٖک چھا آرام دپان شیٖبہس ہسا اوس زنہٕ پنُن جان کتھ منٛز عدنانس منٛز گوٚو امیُک مطلب گوٚو کوتاہ چھُ سُہ رچھان کوتاہ چھُ ٹوٹھ عدنانس دپان تٔمِس سۭتۍ سۄ اوس گِنٛدان اکہِ دۄہ اوسُس اکھ پلو لاگان بیٚکہِ دۄہ اوسُس بیاکھ پلو لاگان تہٕ ییٚلہِ نہٕ تسلی اوس یِوان تیٚلہِ اوس بدل کانٛہہ جوڑٕ وٕچھان پلون ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہٕ لاگان اوس ٹھیٖک چھا دپان وقت سا گوٚو گُزریو زیٖن تہِ ہسا لوٚگ بوٚڑ پہنس گژھنہِ پتہٕ سا اوٚنُکھ أمۍ سٕنٛدِ تعلیٖمہِ تربیت خٲطرٕ کُس یہِ ہسا ییٚلہِ یہِ بچپن گوٚو پتہٕ گوٚو امہِ بوٚد دپان اکھ اُستاد ہسا اوٚنُکھ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ تاکہِ سُہ پرنایہِ أمِس بہتریٖن اُستاد اکھ دپان اُستاد نسا اوس نہٕ أمِس نٮ۪برٕے دِوان نیرنہٕ گرٕکۍ یہِ ہسا مول موج یعنی یِمن نسا أمِس نسا اوس نہٕ پتہٕے دھوٗپ چھاوُن کیٛاہ گٔے یعنی تاپھ گرمی تہٕ ٹھنڈک کیٛاہ گٔے یہِ ہسا گاش تہٕ دُہُل کیٛاہ یہِ نسا اوس نہٕ أمِس پتہٕے وہاں تک ہم نے آج پڑھا ہے انشاءاللہ کل اور آگے ہم جائیں گے لیکن اس میں ایک سوال آیا ہے گود لیے گئے بچے کا نام کیا تھا ٹھیک ہے انشاءاللہ یہ ہم کل لکھیں گے 3 سوال جو میں نے اس سے پہلے پڑھایا ہے وہ 2 سوال اور یہ یعنی گود لیے بچے کا نام زین تھا نا میں آپ کو PDF کے ذریعے بھیجتا ہوں وہ سوال تو انشاءاللہ بھیج دوں گا باقی شکریہ السلام علیکم